जमीयत उलमा इस्लाम फे के तहफ़्फ़ुज़ात ये जो नई कानून साजी हुई उस पे और आने वाले दिनों में सियासी तरीक़ाकार क्या इख्तियार किया जाएगा रवाबित के हवाले से और किस तरफ को टिल्ट दिखाया जाएगा कि माजी करीब में पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ जो जमीयत उलमा इस्लाम फे के बारे में मुस्बत राय अपना चुकी थी वो रफ्ता रफ्ता अपनी राय में तब्दीली क्यों ला रही है और ये राय पुख्ता कब होगी, इस बारे में बात की जाएगी और इसका इम्पैक्ट सियासी तौर पे क्या पड़ेगा। ये जो 24 नवंबर वाला मामला है इसी पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है जमीयत उलमा इस्लाम फे के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने। कामरान मुर्तज़ा साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कामरान साहब सबसे पहले तो बात ये एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे आपसे सवाल है कि क्या समझते हैं कि 24 नवंबर की जो तैयारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लगती है और उसके मद्दे मुकाबिल जो हुकूमत की तैयारियाँ लग रही हैं, आपको इसका इम्पैक्ट कैसा पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है? हम इसको गेज नहीं कर पा रहे इस मामले को, क्योंकि अभी तक तो मेरा ख्याल है कि पीटीआई की तरफ से कोई ऐसी बात नज़र नहीं आ रही जो इस्लामाबाद में, या मैं कोयटा का रहने वाला हूँ, कोयटा में जो है ना वो इस हवाले से कोई इसकी एक्टिविटीज़ हों। ये हो सकता, ये बहरहाल ठीक है कि इसमें जो है ना गवर्नमेंट जो है वो कुछ गिरफ्तारियाँ वगैरह कर रही है, उस हवाले से कुछ मामला हैं, मगर वो भी इतने बड़े पैमाने पे अभी तक नहीं शुरू हुई, मगर कुछ न कुछ जो है ना वो गिरफ्तारियाँ, उसकी कंप्लेंट्स आ रही। अच्छा, आज आपने एक बड़ी अच्छी मीटिंग की जिसमें आपकी तरफ से हलाल और हराम वीपीएन का सवाल उठाया गया। आप एक सियासतदान वकील के साथ साथ एक आलमे, मैं समझता हूँ कि आपकी मज़हब से आपका बड़ा एक गहरा लगाव है। तो कामरान साहब, ये वीपीएन पे फतवा जारी करवा लेना या फतवा जारी कर देना, इतने इस्लामी मुल्क है लेकिन हमें ये एजाज़ हासिल हो गया, अब हम किस तरह फ़र्क रखेंगे जो आपने ही बात की है कि हलाल और हराम वीपीएन में। आज तो 6 वफाकी वज़रा ने वीपीएन लगा कर ट्वीट किया है, तो क्या उन पर यह फतवा लग गया, उन पर यह लागू हो गया फतवा, उनको कुछ सज़ा मिलनी चाहिए? इस फतवे के हवाले से अब फतवा इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ओपिनियन तो दिया करता है मगर फतवा नहीं होता, मगर जो कुछ भी है उस हवाले से मैं कम अज़ कम परेशान था और मैं ये समझना चाहता हूँ कि वो किस बुनियाद पे उन्होंने ये ओपिनियन दिया है। और मुझे अभी तक जो है वो उनकी राय के हवाले से जो है मेरी समझ जो है उस में कुछ बात नहीं आई है। जो आज जो कुछ था वो हमने कोशिश की है कि मामला को समझने की, पीटीए के चेयरमैन बैठे थे और दोस्त बैठे थे, तो उसमें हमने काफ़ी कोशिश की है कि मामले को समझ, हलाल और हराम वाली बात नहीं समझ में आई या इस्लामी और गैर इस्लामी मामले की बात नहीं समझ आई। लेकिन चीज़ को अगर अच्छा इस्तेमाल करेंगे तो वो अच्छी होती है, छुरी को आप अच्छा इस्तेमाल करें, उससे फ़ायदे लें तो वो अच्छा है, और अगर गलत इस्तेमाल करेंगे किसी को नुकसान देने के लिए तो वो बुरी है। मगर वो छुरी बजाते खुद जो है ना वो हलाल और हराम कैसे हो जाएगी, ये बात मेरी कम अज़ कम समझ में नहीं आई है। मैं उनसे सीखना चाहता हूँ, समझना चाहता हूँ मामला, और इसी तरह से ये मैं समझता हूँ कि ये फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है, उसकी खिलाफ वर्जी हो रही है, राइट ऑफ इंफॉर्मेशन की खिलाफ वर्जी हो रही है। मगर वो किसी के कानों पे जो नहीं रखेंगी, फिर इसके पीछे कोई लेजिस्लेटिव पावर नहीं है। जो कुछ किया गया है ना जी, इसके पीछे कोई ताकत होती है कानून की, तो वो हमने उनको कहा था कि वो कानून जो है ना वो ब्लैक एंड वाइट में बता दीजिए। वो कानून भी शायद तो नहीं है, कंटेंट कोई ऐसा हो जो अच्छा बुरा हो उसको तो रोका जा सकता है, मगर ये उस कंटेंट को के हवाले से वीपीएन के ऊपर कदम लगाना ये मेरे ख्याल में मुमकिन नहीं है। फिर ये वीपीएन की जो रजिस्ट्रेशन के हवाले से डॉक्यूमेंट थे वो हमने इनको कहा कि हमें दिखाइए ज़रा कि हम अपने तौर पर जो है इस मामले को समझे कि है क्या असल में इसमें। तो वो भी वादा तो कर लिया गया है, अब देखते हैं कि वादा जो है ना वो ऐसा होता है या नहीं होता। कामरान साहब, हमारे मिनिस्टर्स बशमूल प्राइम मिनिस्टर बैनुल अक़वामी सतह पे किसी को भी ख़त लिखने से पहले अब ये ट्विटर के ऊपर या एक्स के ऊपर अपना पैगाम जारी कर दें, वो चाहे ट्रंप की मुबारकबाद के पैगामात हों या दीगर हों, तो वो जो इस्तेमाल है वो हलाल होगा या वो हराम होगा? बस वो हमारे वाला हराम होता है कि बाकी उनका वाला हलाल होता है। मेरा ख्याल तो मैं यही समझ पाया हूँ कि जो वो करते हैं वो ठीक है, जो वो तुम करो वो फोन जो हम करें तो वो क्या है, हराम, इस तरह की बात है। तो वो जो उनका जो वो फोन है वो ठीक है, वो अच्छा उसी ट्विटर से जो है ना उस जो हमारे लिए हराम है,
ہم اس کو یوز نہیں کر سکتے، اس کے لیے جو ہے نا ان کے لیے حلال ہے، اور وہ سارے کے سارے جو ہے نا ان کے ٹویٹس بھی آتے ہیں اور ہمارے ساتھ بعض کا شیئر بھی غلطی سے ہو جاتے ہیں، ادروائز ہمارا ٹویٹر بند ہے۔ اچھا سینیٹر غلام کامران صاحب، عورت کی حکمرانی حلال ہے، جائز ہے یا ناجائز، اس پہ کبھی کسی نے، اسلامی نزدیاتی کونسل نے ایک فتویٰ نہیں دیا؟ یہ زبردستی دکانیں بند کرا دینا، رشوت لینا، لوٹ مار کرنا، فلاں چیز کرنا، فلاں کرنا، لوگ سموک میں مر رہے ہیں اور آپ جنیوا چلے جائے، اس پر کبھی کسی نے کوئی فتویٰ نہیں دیا؟ کیا بدقسمتی نہیں ہماری؟ آپ اسے کیا سمجھتے ہیں کہ جب سیاسی بنیادوں پر اسلامی نظریاتی کونسل میں لوگوں کو بھیجا جائے تو پھر فتوے اسی طرح کے نہیں آئیں گے؟ دیکھیے اصل چیز تو دیکھیں، رشوت کے اوپر تو کوئی جو ہے نا وہ کوئی دو رائے نہیں ہے نا، وہ تو عینی کیس حرام ہے، وہ ہم نے پورے معاشرے نے اپنے پہ حلال کی ہوئی ہے، اور بہت ساری ایسی چیزیں، کسی کا دل دکھانا غلط ہے، کسی کا قتل، کسی کو زخم دینا، یہ سب کچھ ہے، یہ حرام ہے نا۔ ایون جو ہے نا آپ اپنی ضرورت سے زیادہ کوئی چیز جو ہے نا جس کی نمائش ہوتی ہے جو ہماری اپنے سرمایہ کی، وہ حرام ہے، اس کے اوپر بات کرنی ہے تو اس کے اوپر کریں گے۔ وی پی این یہ دیکھیے، یہ ٹویٹر، یہ سارا کچھ جو ہے نا یہ آج کی ضرورت بن گئی ہے۔ اگر اس پہ آپ غلط مواد شیئر کریں گے تو حرام ہے، اگر ٹھیک مواد شیئر کریں گے تو حلال ہے۔ میں نیٹ پہ صبح قرآن شریف لگایا ہوتا ہے تو وہ تو حلال ہے، وہ اس سے زیادہ حلال تو کوئی چیز نہیں ہوگی نا۔ یہ پتہ نہیں کون ہے ان کو جو ہے نا یہ اس طرح کے مشورے دینے والا، جو ہے نا یہ عقل مند لوگ ہیں کون؟ کامران صاحب، جس طریقے سے آپ نے 2-3 دن پہلے بات کی پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کہ جب ابتدا پہ 26ویں آئینی ترمیم والا معاملہ چل رہا تھا، آپ نے ایک حوالہ دیا کہ کسی نے ٹویٹ کیا تھا کہ جلدی جلدی فیصلہ کر لیں، اس کے بعد ہم سوچیں کہ آپ کو اچھا کہنا ہے یا برا کہنا ہے۔ تو اب کے حالات میں جب آپ کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف کے جو تاثرات ہیں وہ اس وقت تذبذب کا شکار ہیں، کہیں سے نرمی ہے، کہیں سے ہلکی سی سختی ہے، تو آپ لوگوں نے پھر کیا فیصلہ کیا ہے کہ دوسری طرف سے وہ بیانیہ بن سکے؟ میں چونکہ اس کمیٹی کا ممبر ہوں جو پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے نا وہ مذاکرات کر رہی تھی، تو میں نے پہلے دن یہ بات طے کر لی تھی کہ ہم ایشو بیس پالیٹکس کریں گے آپ کے ساتھ، اور ہم آپ کے ساتھ کسی احتجاج کے شریک نہیں ہیں، کیونکہ ہم نہیں سمجھتے، ہم نے آپ کے ساتھ تلخیاں کم کرنی تھیں یا کرنی ہیں اس حد تک تو ٹھیک ہے، مگر ہم جو ہے نا وہ کوئی الائی نہیں ہے۔ ہم ایون الائی جو ہے نا وہ پارلیمان کے اندر بھی نہیں بن سکے جہاں پہ وہ ہم کو اپنے ساتھ لے کے چل سکتے تھے ایک ہم سے بڑی پارٹی ہونے کے ناطے۔ جب یہ باتیں نہیں ہوئی تو ہم آپ کے ساتھ احتجاج کے لیے اپنے ورکر کو نکالنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس بات کو وہ ان کو پہلے سے اندازہ ہے، احساس ہے، کیونکہ ان کو پہلے سے بتا دیا گیا یہ سب کچھ۔ اچھا، تحریک انصاف کو تو ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں، آپ کی بھی تحریک شروع ہو گئی، آپ نے بھی جلسے جلوسوں کا اعلان کر دیا ہے، اور اب جو صورتحال جس طرح مولانا صاحب نے ایک ذکر کیا اس صورتحال کا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ترامیم کی گئی ہیں اس سے مولانا صاحب ناراض نظر آ رہے ہیں، تو مولانا صاحب کی ناراضگی پر کیا حکومت کو غور کر رہی ہے چیزیں واپس لینے پہ؟ مجھے یہ تو حکومت والے دوست بتا سکتے ہیں کہ ان کو کوئی ہماری ناراضگی سے کوئی ان کو کوئی ایشو ہے یا نہیں ہے، یہ تو میں نہیں بتا سکتا۔